बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूँ साकिब बशीर अपने यूट्यूब चैनल के साथ। आज हम आपको सेनेटर हाफिज़ हमदुल्ला का जो केस है उसके हवाले से जो तफसीलात हैं वो आपके सामने रखेंगे। एक अहम रिपोर्ट जो है वो जो अभी तक जो है मंजर आम पे नहीं आई, नादरा की जानिब से जमा करवाई गई इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उसका जो पस मंज़र है उसकी जो तफसीलात हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। इसके अलावा इस केस में कब क्या हुआ और जो हाफिज़ हमदुल्ला हैं उनका क्या मौक़िफ़ है, नादरा का इसमें क्या स्टांस है, और इसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्लाह जिनके पास ये केस तकरीबन 1 साल से ज़ेरे इल्तवा है, उनकी ऑब्ज़र्वेशंस इस जो केस है इस हवाले से क्या है। क्योंकि शरीयत मनसूखी का मामला है, अदालत डे 1 से इस हवाले से ये ऑब्ज़र्वेशन दे रही है कि किसी की भी जब शरीयत जो है वो मनसूख कर दी जाती है या शनाख्ती कार्ड जो है ब्लॉक कर दिया जाता है तो आइन में दिए गए जो बुनियादी इंसानी हुकूक हैं वो उसके मुअत्तल हो जाते हैं। सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा इस केस का पस मंज़र बताता हूँ, फिर आगे चल के एक रिपोर्ट जो है वो आपके साथ शेयर करेंगे जिसमें बड़े सीरियस नोयत के इल्ज़ामात हाफिज़ हमदुल्ला पर नादरा की जानिब से लगाए गए हैं। उन इल्ज़ामात का मुस्तकबिल क्या होगा ये इस हवाले से भी मैं आपको आगाह करूंगा। बुनियादी तौर पर 2018 अक्टूबर में ये मामला शुरू होता है हाफिज़ हमदुल्ला का। नादरा की जानिब से इस हवाले से जो तहकीकात है वो शुरू की जाती हैं। नादरा जो हाफिज़ हमदुल्ला का शनाख्ती कार्ड है 2019 में ब्लॉक करती है। इस तमाम जो केस है इसमें हाफिज़ हमदुल्ला अपना जो मौक़िफ़ इख्तियार किए हुए हैं। उनका ये कहना है कि 1968 में उनके जो वालदैन हैं उन्होंने नेशनल बैंक का अकाउंट जो है वो खोला। इसके अलावा 1973 में जब जो फेडरल गवर्नमेंट की जानिब से बाकायदा तौर पर जो शनाख्ती कार्ड है वो बनना शुरू हुए तो 1974 में उनके जो वालिद हैं वलीउल्लाह उन्होंने शनाख्ती कार्ड बनाया। इसके अलावा जो अपने जो केस को मजबूत करने के लिए जो दलाइल और जो दस्तावेज़ात और जो चीज़ें वो सामने रखते हैं वो बताते हैं। उनका ये मौक़िफ़ है कि उनके जो 8 वो भाई हैं उनमें से 7 भाइयों की शरीयत और उनके शनाख्ती कार्ड पर कोई एतराज़ और कोई मसला नहीं, लेकिन उनके शनाख्ती कार्ड और उनकी शरीयत को मनसूख किया जा रहा है। उनका ये भी एक कहना है कि शायद जो इसके पीछे पॉलिटिकली कोई जो विक्टिमाइजेशन है उसका उनसर भी मौजूद है। ताहम हम जो बात करेंगे वो सिर्फ फैक्ट की बुनियाद पे होगी। जो स्टांस हाफिज़ हमदुल्ला ने लिया वही आपके सामने मैंने आपके सामने रखा। इसके अलावा जो नादरा है, नादरा का मौक़िफ़ डे 1 से ये है कि जो हाफिज़ हमदुल्ला हैं उनका जो शनाख्ती कार्ड है वो उसमें बोगस दस्तावेज़ात लगाई गई हैं। इस हवाले से एक अहम रिपोर्ट जो है एजेंसीज़ की जानिब से जो नादरा को 2018 में दी गई थी उन्होंने हाई कोर्ट में जमा करवाई है। आज भी नादरा का उस रिपोर्ट के पस मंज़र में वही मौक़िफ़ है कि हाफिज़ हमदुल्ला के पास और हाफिज़ हमदुल्ला का जो रिकॉर्ड है उनकी फैमिली के साथ किसी तरह भी उसकी दस्तावेज़ाती जो सबूत हैं वो मौजूद नहीं है जिनको कहा जाए कि इनका जो रिकॉर्ड है वो ठीक है। 2018 में दिसंबर में उनकी जो ब्लॉक शनाख्ती कार्ड था उस पर एतराज़ात भी सामने आए थे, उनके रिकॉर्ड को बोगस करार दिया गया था। उसके बाद इनका जो एक प्रोसीजर है नादरा का वो शुरू हुआ। फिर अक्टूबर 2019 में नादरा ने उनका जो शनाख्ती कार्ड है उसको और शरीयत को मनसूख कर दिया। आज भी हाफिज़ हमदुल्ला की जो अपील है वो वज़ारत दाखिला में ज़ेरे इल्तवा है। इस सारे केस में जो एक रिपोर्ट है एजेंसीज की जो रिपोर्ट है नादरा का जो सारा मौक़िफ़ है उसके इर्द गिर्द घूम रहा है वो हाई कोर्ट में जमा करवा दी गई है। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उनकी जानिब से अहम रिमार्क्स भी इस केस में पहले भी सामने आए थे। आज फिर जो रिमार्क्स इस हवाले से सामने आए हैं कि जिस शख्स का बेटा अपने आप को इस मुल्क के लिए कुर्बान
اپنے خون کو اس ملک کے لیے قربان کر رہا ہے، اس ملک کے لیے پیش کر رہا ہے۔ چیف جسٹس نے یہ بھی کہا ہے کہ جو حافظ عبداللہ ہیں ان کے جو بیٹا ہے 2 دن قبل وہ جو بطور کیڈٹ جو ہے انہوں نے اپنی جو ان کی جو تھی وہ انہوں نے اپنا جو پیریڈ تھا وہ مکمل کیا ہے۔ یہ جو ریمارکس ہیں عدالت کی جانب سے نادرا کا جو کنڈکٹ ہے اس پر بھی سوال اٹھائے ہیں کہ کیسے وہ کسی شہری کی شہریت کو وہ منسوخ کر سکتے ہیں اور کیسے وہ اس کے جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں جو آئین نے اس کو دیے ہیں اس کو کویسچن کر سکتے ہیں۔ یہ تمام جو چیزیں ہیں وہ نادرا پہ عدالت نے جو سوالات ہیں وہ اٹھائے ہیں۔ اب اگر ہم دیکھیں تو اس کیس کے تناظر میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ بھی واضح کر دیا ہے کہ ونس فار آل ہم اس کیس کو اور اس جیسے جو کیسز ہیں ان کو سیٹل کر دیں گے تاکہ مستقبل میں کوئی ایسا مسئلہ نہ ہو، کیونکہ سوسائٹی میں کوئی بھی شخص اگر اس پر غیر ملکی ہونے کا الزام لگتا ہے یا اس کے جو بنیادی حقوق ہیں ان کو سلب کر لیا جاتا ہے تو اس کے گہرے اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ وہ کوئی ایسی ایکٹیویٹی نہیں کر سکتے جو عام جو شہری ہیں پاکستان میں وہ کر سکتے ہیں۔ اس لیے عدالت نے اس معاملے کی جو حساسیت ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے عدالت نے یہ واضح کیا ہے نادرا پر کہ اس معاملے کو ہم حتمی طور پر طے کر دیں گے اور نادرا کے لیے یہ واضح کر دیں گے کہ آئندہ اگر کسی کی شریعت منسوخ کرنی ہے تو کون کون سی رپورٹس اور کون کون سے جو پیرامیٹرز ہیں ان کو نادرا کی جانب سے مد نظر رکھنا ضروری ہوگا۔ جو حافظ عبداللہ کا جو کیس ہے اس پر نادرا کا سٹانس اور نادرا کا موقف آج بھی وہی ہے جو 2018 کی رپورٹس، 2019 کی رپورٹس اور آج کی جو ہیئرنگ تھی جو موقف انہوں نے لیا آج بھی وہی موقف ہے۔ اب ہائی کورٹ اس پہ کیا فیصلہ کرے گی اس پر آنے والے دنوں میں جو اہم جو فیصلہ ہے وہ سامنے آ سکتا ہے۔ ابھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو 29 اکتوبر 2019 کو نادرا کا جو حکم تھا اس کو معطل کر دیا تھا اور نادرا کا حکم آج بھی معطل ہے۔ دوسرے لفظوں میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ حافظ عبداللہ کی جو شریعت کا جو معاملہ ہے وہ آج بھی مکمل طور پر طے نہیں ہو سکا جب تک کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ نہیں آ جاتا۔ اس کے علاوہ 29 اکتوبر 2019 کی جو سماعت تھی اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے پیمبرا کی جانب سے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا تھا کہ حافظ عبداللہ جو مختلف پروگراموں میں بیٹھ نہیں سکتے کیونکہ نادرا نے ان کو غیر ملکی جو شہری ہے وہ ڈکلیئر کر دیا ہے، ان کی شریعت جو منسوخ ہو چکی ہے۔ اس جو حکم تھا اس کو بھی عدالت نے معطل کر دیا تھا۔ اب آنے والے دنوں میں 2 اہم پوائنٹس پر عدالت کی جو آبزرویشن ہے جو فیصلہ ہے وہ سامنے آئے گا۔ ایک شریعت منسوخ کس حالت میں اور کس پوائنٹس پہ اور کن رپورٹس کی بنیاد پر نادرا جو ہے یا وزارت داخلہ کی جانب سے کسی شہری کی شریعت منسوخ کی جا سکتی ہے۔ دوسرا پیمبرا کن بنیادوں پر پیمبرا جو ہے کسی شہری کے جو بنیادی حقوق ہیں ان کے حوالے سے کوئی آرڈر یا کوئی نوٹیفیکیشن جاری کر سکتا ہے۔ دونوں جو آرڈرز ہیں عدالت نے وہ 29 اکتوبر کو سسپینڈ کیے تھے، ان پر جو فیصلہ ہے وہ محفوظ ہو چکا ہے۔ آئندہ 1 سے 2 ہفتے میں اس حوالے سے جو فیصلہ ہے وہ عدالت سنائے گی۔ ناظرین آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ آئندہ بھی جو کیسز ہیں جو اہم معاملات ہیں ان کے حوالے سے جو معلومات ہیں وہ ہم آپ کے سامنے رکھتے رہیں گے۔ شکریہ۔